मौका दूँ। मैं अपनी बहनों का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो दूसरी तरफ बैठी हुई हैं, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला का ये बहुत बड़ा एक एहसान है कि एक बेटे की अगर तालीम पे ज़ोर दिया जाए या उस पे तालीम पे पैसे खर्च किए जाएं तो वो सिर्फ अपनी ज़ात के लिए है, और अगर एक बेटी पर टाइम दिया जाए, वक्त दिया जाए और खर्च किया जाए तो वो एक पूरे कुंबे की कफालत करेगी और पूरी एक नस्ल इंसानियत को तालीम से आरास्ता करेगी। माशरे की इस्लाह तभी होती है जाकर कि माशरे की इस्लाह करने वाले जो होते हैं वो घर वाले होते हैं। बच्चों की सबसे पहली यूनिवर्सिटी जो है वो अपने वालिदैन है, अपने माँ बाप है। अगर वो जो कुछ सीखेगा तो अपनी अम्मी और अब्बू से सीखेगा। पहला लफ्ज़ जब वो माँ का मुंह से निकालता है तो माँ की जो ममता है, जो उसकी शफकत है, उसका कोई ठिकाना नहीं, उसका कोई भी, सबसे बड़ी खुशी उसकी यही होती है कि मेरे बच्चे ने सबसे पहले मेरा नाम लिया। तो ये माओं के बगैर, बहनों के बगैर, लेडीज़ के बगैर हम तरक्की नहीं कर सके। मैं इनका इंतहाई मशकूर हूँ कि इन्होंने भी मर्दों के शाना बशाना काम किया और आज हम इस स्टेज पर पहुँचे कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास इस वक्त अराउंड अबाउट 450 चिल्ड्रन हैं। और जब हमने शुरू किया था तो हमारे पास सिर्फ जब मैंने टेक ओवर किया, मैनेजमेंट कमेटी हमारी आई तो हमारे पास 160 बच्चे थे। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह 2 सालों में एक वाइड प्रोजेक्ट है जो मस्जिद को फीड कर रहा है, जो अपनी मदद आपके तहत चल रहा है, और इसमें सबसे ज़्यादा जो है वो मैनेजमेंट कमेटी का रोल है। अगर मैनेजमेंट कमेटी हमें फ्री हैंड ना देती असातिज़ा इकराम को, मुझे, तो हम कुछ भी नहीं कर सकते थे। ये अंडरस्टैंडिंग जो है इज़ वेरी इंपॉर्टेंट है। आपस में टीम वर्क, जैसा कि मेरे प्रिंसिपल साहब ने कहा कि टीम वर्क, हमारी खुशकिस्मती है कि वी हैव ए वेरी गुड टीम। तो इंशाल्लाह ताला, आप कुछ कहना चाहेंगे? मेरे जो एजुकेशन सब कमेटी है इसमें इश्तियाक साहब हैं, जहांगीर मुनीर हैं, राजा इशफाक कियानी साहब हैं, ज़मीर साहब हैं, परवेज़ साहब हैं, वहीद साहब हैं। मैं इन सब का मशकूर हूँ कि जब भी मुझे ज़रूरत पड़ी किसी भी चीज़ की तो इन्होंने हमेशा मुझे गाइडलाइन दी कि ऐसे नहीं, ऐसा कर। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम एक कुंबे की तरह, एक घर के अफराद की तरह, एक अपनी फैमिली की तरह हम यहाँ इकट्ठे काम कर रहे हैं। तो मैं शाह साहब का भी तहे दिल से मशकूर हूँ, शफकत मिर्ज़ा साहब का भी मशकूर हूँ, हमारे छोटे नन्हे हाजी साहब हैं इनका भी मशकूर हूँ कि ये भी आखिर में तशरीफ़ लाए, देर आए दुरुस्त आए। सईद साहब मैं आपका तहे दिल से मशकूर हूँ कि आपने हमें वक्त दिया और इस रौनक को दोबारा किया। मुझसे भी नन्हा एक और छोटा हाजी बैठा है माशाल्लाह। आपका भी मशकूर हूँ कि आप भी तशरीफ़ लाए। हर फर्द का मैं मशकूर हूँ जो यहाँ तशरीफ़ फरमाएँ। तो मैं सईद साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो आप आखिर में जो कुछ कहना चाहते हैं हमें आपने कलाम से नवाजें। अगर शाह साहब नन्हे हैं तो बड़ा पर कोई आई नहीं। ये छोटा नन्हा निका ऐसा भी है। मेरा बेटा है सुफियान जो हज पे था साथ में। ज़ीशान चूँकि जानते हैं इसके बारे में, ज़ीशान कह रहे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। इस इलाके से मेरा ताल्लुक़ तकरीबन 30 साल से है, 3 डेकेड्स। 1982 में मैंने इस इलाके में काम करना शुरू किया। तो अगर 30 इयर्स के लिए अगर आप मुझे 5 मिनट भी दें टू टॉक अबाउट एवरी ईयर, इट विल टेक 2 hours and 30 minutes। कहने को बहुत कुछ है लेकिन आई ट्राई टू कीप इट शॉर्ट। सबसे पहले आमिर साहब मैं आपसे गुजारिश करूँ कि मुझे बताएं कि आपकी जो टीम है ये उर्दू समझती है? जी जी सारे समझते हैं, बल्कि आमिर साहब की उर्दू बहुत अच्छी। ठीक, माशाल्लाह माशाल्लाह। क्योंकि एक चीज़ हमें कॉमन है कि मेरा भी ताल्लुक़ दर्स व तदरीस से है। मैंने इस इलाके में तकरीबन 25 साल पढ़ाया है और जब से एक उम्मीद रखी थी कि इंशाल्लाह एक दिन ये भी आएगा जो आज हमारे अफसर शहीन साहब ने कहा है। मेरे ख्याल में तकरीबन 4 या 5 साल हो गए अफसर शहीन साहब, आपने मुझे एक तरफ करके मुझसे एक मशवरा किया था तो याद है एजुकेशन के सिलसिले में। उस वक्त आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं थी लेकिन आपको फ़िक्र ज़रूर थी। तो उस कॉन्टेक्स्ट में मैं आज बहुत अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा हूँ आपकी ज़बान से सुनकर कि माशाल्लाह आपने यंग जनरेशन को इन्वॉल्व किया है और ये चीज़ प्रोग्रेस कर रही है। मैं कंप्यूटर साइंस में काम कर रहा था
لیکن ایک نوکری اس علاقے میں نکلی تھی، میں اس علاقے کو اس زمانے میں جانتا نہیں تھا، جس میں ایک کمیونٹی ڈیولپمنٹ اسپیکٹ تھا. تو جب میرے سینئرز نے مجھے بتایا کہ تم کس علاقے میں کام کرو گے، چوائس آف 3 ایریاز ان شیفیلڈ، کہ کس علاقے میں کام کرو گے، تو میں نے کہا جہاں پہ ہماری کمیونٹی ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہاں پر ایک کمیونٹی ہے جس کی ایک مثال ہے کہ ایشین ویلفیئر آرگنائزیشن ہے، اس کی وجہ سے اٹس اے لانگ اسٹوری. تو میں نے اس علاقے کو چوز کیا. میں بالکل نہیں جانتا تھا کہ اس علاقے میں، لیکن میں آیا. لیکن اس کے بعد جو محبت اور پیار مجھے لوگوں سے ملا ہے، یہاں پر ان کے بہت سے ایسے لوگ موجود ہیں. اشفاق مجھے جانتے ہیں ماشاءاللہ، اور بھی ابرار ہیں یہاں پر، پرویز ہیں. ان کے بزرگوں نے مجھے بڑی سپورٹ کیا ہے، سب آپ نے مجھے سپورٹ کی، جس کی وجہ سے بات چلی. ایک اور کنیکشن اس مسجد کے ساتھ یہ ہے کہ یہ مسجد وہ پہلی مسجد تھی جو میرا دوسرا پروجیکٹ ہے اس شہر کے اندر شبیر بھائی کے ساتھ مل کے، وہ ریڈیو رمضان کا ہے. یہ مسجد بن رہی تھی، ریڈیو رمضان نے اس مسجد کو پروجیکٹ کیا اور ماشاءاللہ اس کے لیے جتنی فنڈ ریزنگ کی اپیل کر سکتے کی. تو دونوں کو میچیور ہوتے ہوئے دیکھ کر بڑی خوشی ہوتی ہے. میری صرف یہ دعا ہے کہ this is, if not the very first purpose built masjid in this علاقہ, is the first symbolic building in the shape of a mosque in this city, and I hope that it turns out to be a symbolic institution as well, جس کے لیے آپ سب لوگ کوشاں ہیں. جہاں تک درس و تدریس سے میرا تعلق ہے، اسلام کے بارے میں جو کچھ تھوڑا بہت میں جانتا ہوں، آپ جیسوں سے سیکھا ہے کہ اسلام ہمارا وہ دین ہے which is not like for monks اور دوسرے جو ہوتے ہیں، کچھ ہندوؤں میں ہوتا ہے کہ آپ دنیا کو چھوڑ کے چلے جائیں صرف عبادت کریں. اسلام از اباؤٹ ہاؤ سکسیسفلی یو لیڈ یور لائف ان دا کانٹیکسٹ آف دس دنیا. اور جب تک ہمارے پاس پروفیشنل مسلمس نہیں ہوں گے، وہ کامیابی ہمیں کبھی نہیں ہو سکتی. مجھے یہ بھی خوشی ہو کے دیکھ کر یہ کہ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو اگنور اینی بڈی، لیکن آپ کے درمیان جن کو میں ذرا زیادہ قریب سے جانتا ہوں وہ ہیں حافظ آفتاب صاحب. یہ الحمدللہ کسی زمانے میں میرے اسٹوڈنٹ رہ چکے تھے اور ان کے اندر میں نے ہمیشہ پوٹینشیل دیکھا، صلاحیت دیکھی. اور جب سے یہ حفظ کر کے واپس آئے ہیں، اس وقت سے میری خواہش تھی کہ یہ اس علاقے میں کام شروع کریں، اور الحمدللہ ان کو اس علاقے میں دیکھ کر خوشی ہو رہی ہے. میں صرف آپ سے یہ چاہتا ہوں کہ اگر میں کسی قابل ہوں، میں آپ کے لیے حاضر ہوں. اور ایک زمانہ تھا کہ بعض دفعہ جب یہ مسجد شروع کی گئی تھی ایک پرانے کوآپ کے اندر، تو جب میں نیا آیا تھا کچھ ایسے بھی تھے کہ مجھے ایک طریقے سے، میں یہ کہوں مجھے ان ویلکم کیا گیا، لیکن ویلکم نہیں کیا گیا تھا. لیکن آج مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ میں آپ کے اس علاقے میں رہتا نہیں ہوں، لیکن آپ مجھے بھولے نہیں. اور اس لیے میری دل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ساری نیک تمناؤں کو، نیک آبجیکٹوز کو سکسیس دے، اور آپ اگلی نسلوں کو تباہی کی طرف جانے سے بچا سکے. افسر شہید صاحب، آپ نے کہا کہ 25 سال پہلے اگر یہ ہو جاتا تو شاید کچھ نسلیں اس چیز سے بچ جاتی، لیکن اللہ اپنی مشیت جانتے ہیں. دیر آیت درست آیت. میں آپ کا بڑا ممنون ہوں، بڑا شکر گزار ہوں کہ آپ کے دلوں میں میرے لیے ابھی تک محبت ہے. خدا تعالیٰ اس 2 طرفہ محبت کو قائم رکھے. آپ میرے حق میں دعا کیجئے، ہم آپ کے حق میں دعا کریں گے. اور اللہ تعالیٰ کا یہ بھی شکر ہے کہ آپ کے علاقے میں ہمارے شاہ صاحب اس قسم کے لوگ ہیں، موجود ہیں جو علمی کام بھی کر رہے ہیں. میں شفقت بھائی کا ذکر اس لیے کرنا چاہتا ہوں کہ 82 جہاں 30 سال پہلے میں اس علاقے میں آیا تھا، اسی 82 سے میری ان کی رفاقت ہے. الحمدللہ ان کی فکر اور میری فکر میں کچھ مماثلت ہے، اور ہم ان کو جب دیکھتے ہیں کہ وہ کامیابی کی طرف آتی ہیں تو ہمیں بڑا اطمینان ہوتا ہے. دعا کا طلبگار رہوں گا. جزاکم اللہ خیر. اللہ تعالیٰ اس جگہ کو آباد رکھے، اس علاقے کو آباد رکھے، اور آپس میں پیار محبت اخوت برائے درگزر کرنے کی موقع دے. ہماری وہ صلاحیتیں ہمارے اندر ہوں جو اس مہینے میں ہم بات کر رہے ہیں عید میلاد النبی کی. یہ وہ مہینہ ہے جس میں ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ پر غور کریں کہ ان کی لوگوں کے ساتھ انٹریکشن کیسی تھی. ہمارے اندر خدا تعالیٰ وہ چیزیں لے کے آ رہا ہے. ہماری کمیوں سے کسی کو تکلیف نہیں ہو، ہم درگزر کریں اور ہم یہ احساس رکھیں کہ ہم سب میں شارٹ کمنگز ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ مل کر چیزوں کو آگے بڑھائیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. الحمد للہ رب العالمین.